हेलो, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल और अंजलि मुद्रा। जेके टीवी पर एक खुसूसी प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और आज के इस प्रोग्राम में हम तीन मौजुआत पर बात करेंगे। तीन जो वाकयात हैं उन पर बात करेंगे और पहला जो ये मौजू जिस पर हम बात करेंगे जो एक खुशखबरी भी है वो ये है कि ये दो लड़के जो जिनको 5 मई को उनके गांव उनके घर से कुछ लोग आकर ले गए थे और कह रहे थे कि हमारा ताल्लुक एजेंसियों से है और वो एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करके इनको लेकर गए थे और इनके जो घर वाले हैं उनसे जब हमारी बात हुई तो उन्होंने बताया कि वो लेकर गए हैं जी कि हम इनको 4-6 घंटे में वापस भेज देंगे। फिर कहा जी सुबह तक ये वापस पहुंच जाएंगे, लिहाजा किसी को बताना नहीं है, कहीं कुछ रिपोर्ट नहीं करनी है क्योंकि वरना आपका ही नुकसान होगा। तो ये जो लड़के हैं जिसमें से एक का नाम है काशिफ शकूर और दूसरे का मुदस्सर खालिद अरबन। एक की उम्र 20 साल, एक की 21 साल। दोनों ने एफएससी कर रखी है और ओपन यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म भी हैं, प्राइवेट पढ़ते हैं लेकिन साथ में मजदूरी करते हैं और मिस्त्री जो मिस्त्रियों के साथ काम करते हैं। फर्श डालने का ज्यादातर इनका काम है और मुख्तलिफ लोगों के घरों में जाकर मुख्तलिफ जो इलाके के गांव हैं वहां जाकर वो काम करते हैं। तो उनको जब ये इस तरह से ले जाया गया तो जाहिर है कि उनके खानदान के लिए ये तो बहुत ही परेशानी का बायस था, लेकिन पूरे इलाके के लिए भी ये एक बहुत बड़ी परेशानी और एक तरह से उन सबके लिए ये एक तरह से दहशत या खौफ का समान था क्योंकि कुछ साल कबल जब खुरट्टा से एक लड़के को इस तरह वो गायब हो गया तो बाद में उसकी लाश मिली थी। तो ये जो वाकयात इन इलाकों में होते हैं, इस तरह की जब सूरत हाल पैदा होती है तो उनके माँ बाप और इलाके के लोग सभी परेशान हो जाते हैं। लेकिन अच्छी बात ये हुई कि आज सुबह सुबह ये दोनों काशिफ और मुदस्सर वापस पहुंच आए और उनके माँ बाप की जान में जान आई और मेरी उनके वालिद से बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि हम खुश हैं और शुक्र है कि हमारे बच्चे वापस आ गए हैं। इन बच्चों से मेरी बात उस वक्त नहीं हो सकी। उन्होंने बताया कि वो थाने में अभी कोई बयान दे रहे हैं, जाहिर है जब वो आए होंगे तो मकामी थाने ने उनसे बयान लिया होगा। उसके बाद मेरा उनसे राब्ता नहीं हुआ। मैंने बहुत दफा कोशिश की लेकिन उनका फोन जो है पहले किसी ने उठाया नहीं और उसके बाद मैं जब भी फोन करता हूँ तो वो एकदम डिस्कनेक्ट हो जाता है। उसकी वजह सिग्नल भी हो सकता है, उसकी कोई भी वजह हो सकती है, लेकिन उनसे मेरा राब्ता नहीं हो सका। तो एक तो ये मौजू है जिस पर हम बात करेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं वहाँ नकियाल से जो सियासी जमातें हैं और उनके जो दो रहनुमा हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। इनमें से एक तो हैं जी नोमान नजीर जिनका तल्लक जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट से है और दूसरे हैं सरदार जवाद अहमद खान जिनका तल्लक जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी से है और वो पेशे के एतबार से वकील भी है। तो इन दोस्तों से बात करेंगे कि ये जो मामला हुआ ये क्या हुआ और उसके बाद जो दूसरा मौजू है जिस पर हम बात करेंगे वो है जो आज 11 मई है लेकिन 13 मई 2013 को एक कश्मीर की खुद मुख्तारी की तहरीक के एक बड़े सरगर्म रहनुमा जनाब आरिफ शाहिद को उनके रावलपिंडी में उनके घर के बाहर नामालूम अफराद ने गोलियां मारकर कत्ल कर दिया था। आज तक उनकी ये जो कत्ल है
उस पर जो कोई तफ्तीश अगर हुई भी है तो कोई उसका नतीजा सामने नहीं आया है। और आज इस हवाले से बरतानिया में बरतानिया के शहर ब्रैडफोर्ड में पाकिस्तानी काउंसलेट के बाहर मुख्तलिफ कश्मीरी जमातों के चीदा चीदा लोगों ने एक मुजाहरा भी किया और जिसकी झलकियां शायद आपने जेके टीवी पर देखी होंगी। वहां से कुछ दोस्त लाइव कर रहे थे और आरिफ शाहिद साहब के हवाले से भी हम अपने मेहमानों से बात करेंगे। और इसके अलावा जनाब तीसरा जो मौजू है जिस पर हम बात करेंगे जो वो मौलाना खादम रिजवी साहिब की तरफ से कश्मीर के मसले पर एक सियासी बयान जारी करने के बारे में है। मेरे ख्याल में मेरी मालूमात के मुताबिक उन्होंने पहली दफा कश्मीर पर कश्मीर के हवाले से या कश्मीर के मसले और कश्मीर के मुस्तकबिल के हवाले से सियासी इजहार किया है, सियासी बयान दिया है। वैसे तो उनकी शोहरत जो है वो उनकी जो खत्म नबूवत के नाम पर उन्होंने जो मोबिलाइजेशन की, लोगों को इकट्ठे किया और लब्बैक या रसूलुल्लाह के नाम से फिर उन्होंने एक तहरीक शुरू की। और उनकी दूसरी वजह शोहरत यह है कि वो जो ज़बान इस्तेमाल करते हैं वो आम तौर पर पब्लिक में इस्तेमाल नहीं की जाती, लेकिन उन्होंने उस ज़बान को भी पब्लिक ज़बान बना दिया, मतलब गाली गलौच। तो ये जो उनकी एक और वजह शोहरत भी है। तो उनके हवाले से भी हम बात करेंगे कि उन्होंने ये जो कहा है कश्मीर के बारे में, जो उन्होंने बात सियासी बयान जारी किया है, इसका क्या मतलब है और क्या उनको ये हक हासिल है ऐसा कहने का, और अगर हक हासिल है तो किस बुनियाद पर, और वो जो इस हक का इस्तेमाल कर रहे हैं हक के इजहार का, क्या उनको इसकी समझ है कि वो दूसरों के हक के इजहार और दूसरों के हक को तशद्दुद के जरिए ख़त्म नहीं कर सकते, और सिर्फ इसलिए कि चूंकि वो इसको दीन का नाम इस्तेमाल करते हैं। असल में वो सियासत कर रहे हैं, दीन की बात नहीं है, ये सियासत की बात है। तो बहरहाल इन चीज़ों पे हम बात करेंगे। पहले मैं मेरे जो मेहमान हैं जनाब नोमान नज़ीर साहब, जिन्होंने हमें पहले भी आगाही दी थी जब ये वाक़या हुआ था वहाँ पर नकियाल के करीबी गांव में इन दो नौजवानों के गायब होने का, तो उन्होंने उस वक्त भी हमारे साथ बात की थी। तो आज मैं फिर उनका शुक्रगुजार हूँ कि वो यहाँ पर आए हैं और हमारे साथ मौजूद है। नुमान साहब, ये बताइए कि अभी लेटेस्ट क्या आपको इल्म है, ये जो वाकया हुआ था काशिफ और मुदस्सर का? अस्सलाम वालेकुम शम्स साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप लोगों ने जो है ना हम कश्मीर मजलूम लोगों की आवाज़ उठाई है, और आप लोगों की वजह से जो है ना ये काशिफ और मुदस्सर की रिहाई जो है ना मुमकिन हुई है। तो ये जो है ना 5 तारीख को नकियाल में तकरीबन 3:30 बजे के लगभग इंटेलिजेंस इदारे के कुछ लोग आए। उनने काशिफ और मुदस्सर जो है ना एक शादी की तकरीब में मौजूद थे, वहाँ पे आए तकरीब में। तो वहाँ से उनने और लोगों के भी मोबाइल चेक किए, फिर उनका पता किया कि काशिफ कौन है और मुदस्सर कौन है। इनके साथ फिर मिले, बैठे, बात हुई है, इनसे कहा है मोबाइल लो। और जिस तरह मेरी वहाँ पे मकामी लोगों के साथ बात हुई है, उन्होंने कहा है कि ये इंटेलिजेंस वाले जब इनके साथ बैठे हैं उनके पास गन वगैरह भी, कुछ असला वगैरह भी था, पर इन लोगों के साथ दोस्ती के साथ या जो उनका अपना रवैया है उस तरीके से उन्होंने बात किया। फिर उन्होंने कहा जी हमें इन तक कोई काम है, मकामी लोगों को, और 3-4 घंटे के लिए इनको लेके जा रहे हैं और 3-4 घंटे के बाद ये आ जाएंगे। और मकामी लोगों ने को भी उन्होंने एतमाद में लिया है, और मकामी लोगों ने उस वक्त जमात वगैरह या इस तरीके की कोई बात नहीं की हुई है। जिस तरह उन लोगों ने एतमाद में लिया ना, तो वो फिर लोग चले गए। दूसरे दिन जब यहाँ पे ये बात हमें पता चली है कि यहाँ से 2 लोग उठा के लेके गए हैं, तो हमने अपने तो मकामी लोगों से रब्ता करने की कोशिश की है। हमारे कुछ लोग जो ना, ये जो मथरैनी मंडेतर का इलाका है, ये जो ना बॉर्डर के करीब ही लगता है और खराटा से भी करीब लगता है, इधर से भी। तो ये लोग थोड़े से डरे हुए होते हैं, इन्होंने उस तरीके से खुल के बात करने की कोशिश नहीं की है।
نہ ہی ہمارے ساتھ اور نہ ہی کسی اور کے ساتھ یہ کھل کے بات کرنا چاہ رہے تھے. بڑی مشکل سے ان کو قائل کیا ہے کہ ہوا کیا ہے, یہ اس طرح اٹھائے کیوں گئے ہیں, وجہ کیا ہے, ان کے خلاف کوئی ایف آئی آر ہے یا ان کا کیس کس طرح ہونا چاہیے. جو میرے کولیگ یا میرے جو دوست احباب ہیں, شاہ نواز علی شیر صاحب, جواد انور صاحب, ایک علی ایڈوکیٹ صاحب, ان 2-3 جو لوگ ہیں ان کے ساتھ میں نے مشورہ کیا ہے. ان سے میں نے پوچھا کہ یہ لوگ اٹھا سکتے ہیں نہیں اٹھا سکتے ہیں. ان لوگوں نے مجھے بتایا کہ جنیوا کنونشن کے آرٹیکل 2 کے تحت کوئی بھی جو ہے نا غیر ریاستی جو ہے نا لوگ یا اپنی ریاست سے باہر اٹھا کے نہیں لے کے جا سکتے. اور یہ دوسرا ہوتا ہے کہ اگر ان لوگوں کے اوپر کوئی کیس ہو تو ان کو مقامی تھانے میں مقامی انتظامیہ کے ساتھ ٹچ کر کے پھر کارروائی کی جاتی ہے اور مقامی کورٹ میں کی جاتی ہے. تو اس سلسلے میں پھر سبھی لوگوں کو جب آگاہ کیا گیا, ان کو بتایا گیا کہ اس کا یہ سیٹ اپ ہوتا ہے, براہ راست کوئی بندہ اٹھا نہیں لے کے جا سکتا یا ویسے بھی نہیں کوئی لے کے جا سکتا. تو پھر ان لوگوں نے ہمیں بتایا, ہمارے ساتھ ان نے آ کے بات شیئر کی. پھر 2-3 دن لگے رہے, پھر بھی گھر والے ڈرے رہے. دن وہ گھر والے جب یا 5ویں دن جب وہ گھر والے آئے, ان سے جو ہے نا یہاں پہ پریس کانفرنس کروائی گئی. اور کچھ ہمارے لوگ ہیں, ہمارے بھائی ہیں, ہمارے رہبر ہیں, تنویر احمد صاحب, شمین صاحب, وہ لوگ بھی جو ہے نا آگے انہوں نے بھی جو ہے نا ہماری اس سلسلے میں بہت ہیلپ کیا. میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. انہوں نے بھی ہمیں کچھ گائیڈ کیا ہے کہ یہ اس طرح کا سیٹ اپ ہونا چاہیے. اور پھر ہم یہاں سے چلے گئے, پریس کانفرنس کے بعد یہاں سے ہم اے سی صاحب کے پاس چلے گئے. تو اے سی صاحب نے سب سے پہلے ہمیں یہ کہا, جی آپ لوگ تو آئیں, آپ لوگوں کے پاس کوئی ایف آئی آر وغیرہ کوئی سیٹ اپ ہے؟ جب ہم نے کہا جی ٹھیک ہے جی, ایف آئی آر کی کاپی جب میں نے ان کو دکھائی ہے کہ اے سی صاحب یہ میرے پاس ایف آئی آر کی کاپی ہے, یہ ایس پی صاحب نے مارک کیا ہوا ہے. جب میں نے ان کو یہ کہا یہ ایف آئی آر کی کاپی میں نے دکھائی, تو انہوں نے کہا جی آپ تو آئے ہو, یہ لوگ صحافی بھی آئے ہیں, آپ بتاؤ کہ یہ ان کے ورثاء میں سے کوئی کیوں نہیں آیا. میں نے کہا جی یہ جو ساجد صاحب میرے پاس بیٹھے ہوئے ہیں یہ ان کے ورثاء ہیں اور یہ ان کے بھائی ہیں. کاشف صاحب کے غالباً وہ بھائی تھے. تو میں نے کہا جی یہ اسی سلسلے میں آئے. وہ کہہ رہے ہیں جی میں نے یہاں پہ مقامی انٹیلیجنس اداروں سے پتہ کیا ہے, ان لوگوں نے نہیں اٹھایا. میں نے کہا سر جی اگر ان لوگوں نے نہیں اٹھایا تو یہ ریاست آپ کی ہے, سوری یہ تحصیل آپ کی ہے, اس کے ذمہ دار آپ ہیں, یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. یہ ابھی تک جو اپلیکیشن دی ہے اس پہ بھی جو ہے نا آپ نے ابھی تک کچھ عمل نہیں کیا. تو کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے پھر فون اٹھایا, سچو صاحب کو مارا, ڈی سی صاحب کو کال کی, انہوں نے جو ہے نا آج رات کو نامعلوم لوگوں کے خلاف جو ہے نا ایف آئی آر کاٹی ہے. پھر بعد میں جب انہوں نے دیکھا کہ یہ, اور دوسری یہ بات ہوئی ہے کہ جو والدین تھے, والدین, جے کے لیف, نیب اور انجمن تاجران نکیال, صافی برادری, جو بھی ٹرانسپورٹر حضرات جو بھی تھے, انہوں نے جو ہے نا یہاں پہ کیا کیا کہ والدین کی کال پہ لبیک کیا. والدین نے کہا تھا کہ یہاں پہ جو ہے نا اگر 14 تاریخ کو ہمیں جو ہے نا کاشف اور مدثر نہیں برگزار ہوتے, 14 تاریخ کو ہم نکیال پڑاوا چوک میں دھرنا دیں گے. اور سبھی لوگوں نے ان کی آواز پہ لبیک کہا اور ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں, انہوں نے یہ کہا. تو پھر آج رات کو غالباً صبح تقریباً 3:30 بجے جو ہے نا کاشف اور مدثر کو جو ہے نا چھوڑ دیا گیا اور ان کے گھر میرے خیال سے گاڑی میں اتارا گیا. ابھی بھی میں نے آپ کی طرح میں نے بھی بہت دفعہ ٹرائی کیا کہ ان کے ساتھ بات کی جائے, ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے, کاشف وغیرہ کے ساتھ. وہ میرے ریگولر کسٹمر بھی تھے, تو میں نے کوشش کی ہے پر ان کے ساتھ میری بات نہیں ہوئی. مجھے دن کو یہ تقریباً 11:30-12 بجے یہاں کا کشمیر کا جو مقامی ٹائم ہے, اس وقت جب مجھے وہ بازار آئے ہیں, بازار میں بھی میں نے ٹرائی کیا کہ کہاں پہ ان کا پتہ کروں. جب وہ یہاں پہ مجھے نہیں مل سکے, پھر میں نے دوبارہ ٹرائی تقریباً 12:30 بجے, تو اس وقت مجھے پتہ چلا ہے کہ یہ اے سی صاحب کے پاس ہیں اور اے سی صاحب ان کے ساتھ کوئی میٹنگ کر رہے ہیں یا کوئی باتیں کر رہے ہیں. ابھی تک جو ہے نا ہمیں ان کے ساتھ بات کرنے کا نہ ہی موقع دیا گیا اور نہ ہی وہ ہمیں ملے ہیں. تو انشاءاللہ ٹرائی کریں گے, جو بھی حقائق ہیں ان کے گھر تک بھی جائیں, یہ آواز جو سبھی لوگوں تک حقائق پہنچائیں. جی اوکے, ابھی پتہ کرتے ہیں جواد صاحب سے. جواد صاحب, آپ کو اس واقعے کا کیسے پتہ چلا اور آپ کے پاس کیا معلومات ہیں کہ یہ کیا ہوا اور کیوں ہوا؟ میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس مشکل گھڑی میں ہمارا ساتھ دیا. تو جب ہمیں پتہ چلا کہ نقصیانی منحدر سے ہمارے جو نوجوان اٹھائے گئے, تو ہم نے سب سے پہلے وہاں کے جو نوجوان تھے ہمارے رابطے, ہم نے ان کے ساتھ رابطہ کیا, پوچھا. تو انہوں نے کہا کہ 2-3 گاڑیاں آئی تھی اور 12 لوگ. تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں.
तो हमने कहा कि चलो एस्टेब्लिशमेंट, हमने इधर अपने दोस्तों के साथ बात की आगे पीछे। जी हेलो हेलो। हाँ जी, जवाद साहब से तो हमारा लगता है राब्ता मुनक़ता हो गया है। और हेलो नोमान साहब जी। तो बहरहाल जी लगता है कि हमारा जो राब्ता है मुनक़ता हो गया है। तो लेटेस्ट जो है वो यही है कि ये दोनों लड़के घर वापस आ गए हैं। और जो इब्तदाई मालूमात मिली हैं उनकी फैमिली से वो यही है कि उन्होंने बताया कि उनसे पूछ कुछ की गई है। और उसके बाद उनको छोड़ दिया गया है। जाहिर है कि कुछ भी उन पर साबित नहीं हुआ है। और जो भी शक शुबा था, जो कुछ भी था, वो जाहिर है उसका कोई सबूत नहीं मिला है और वो वापस आ गए। लेकिन पूरी जो उनका एक्चुअली क्या उनसे सवालात किए गए, किस बात का उन पर शुबा था, ये बातें अभी तक सामने नहीं आई हैं। और वो हम कोशिश करेंगे कि अगर हमारा राब्ता हुआ किसी से तो पता चल जाएगा। वरना जो लोग वहां पर मौजूद हैं वो खुद अगर उनको कुछ पता होगा तो वो हमको बता देंगे। फिलहाल जो है ना हमारा राब्ता इन दोस्तों से मुनक़ता हो गया है। एक बार फिर हम कोशिश करते हैं लेकिन कोई कामयाबी के इम्कानात नजर नहीं आ रहे हैं फिलहाल। अगर बहाल हुआ राब्ता तो हम कोशिश करेंगे कि आपको उनसे मजीद पूछें कि वहां पर क्या सूरत हाल है। और दूसरे जो हमारे मौजूआत हैं हम उनकी राय उन पर भी लेना चाहते थे। लेकिन अभी वापस आए हैं नोमान नजीर साहब। देखते हैं कि उनसे हमारी अगर बात हो जाए तो देखेंगे। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम सर जी, लाइट प्रॉब्लम था, सॉरी जो है ना 2 मिनट के लिए मुझे ब्रेक होना पड़ा। यहाँ पे लाइट चली गई थी और यूपीएस ऑन की है, कुछ सेटअप किया तो ओके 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 ठीक है ठीक है ठीक है। तो सरदार जवाद साहब, ये हम आपसे बात कर रहे थे कि ये बताइए कि मतलब ऐसे वाकयात क्या पहले भी यहाँ होते हैं या ये कोई नया वाकया था? इससे पहले भी 2-3 वाकया हुए हैं। तो ये सबसे जो अहम वाकया था, इसकी जो हमने पर वक्त के साथ रब्ता किया है, मुझे बताया है कि हमारे जी ओके जी। ये जवाद साहब से तो राब्ता फिर मुनक़ता हो गया है। और नोमान साहब, आप अभी बताइए कि वो कह रहे थे कि इससे पहले भी ऐसे वाकयात हुए हैं। तो मतलब ऐसे क्या वाकयात हुए हैं और ये उनका नतीजा क्या निकलता रहा है? ये सर जी अभी ऐसा पहला एक वाकया इसी तरह डबसी का हुआ है। डबसी से जो है ना आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले 2 बंदे उठाए गए हैं। तो उनको भी तकरीबन 1.5 साल तक पहले कुछ अरसा इंतजामिया ने उठा कर रखा है। उसके बाद सॉरी इंटेलिजेंस और हसास अदारों ने उठा के रखा है। उसके बाद जो है ना ये कोर्ट में जब ये केस चला है ना तो फिर ये हुआ कि कोर्ट ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया कि इस तरह का कुछ केस नहीं इनके ऊपर बनता, ये लोग बेगुनाह हैं, बेकसूर हैं। कोर्ट ने फिर उनको बाइज्जत बरी कर दिया था। तो इसी तरह एक दतोट पलानी पुच्छी का एरिया है, एक बंदा अभी भी वहां से उठाया गया हुआ है और 1.5 साल से ज्यादा अरसा हो गया है कि इन लोगों को अभी तक पता नहीं है, घर वालों को पता नहीं है कि किस इदारे ने उठाए और हमारा जो है ना बंदा कहाँ पे है, क्या उस पर जुर्म आयद किया गया है, क्या है। और भी बहुत से लोग हैं यहाँ पे जो भी हैं कि
किसी की अगर बकरी वगैरह भी वहां पे उस तरफ चली जाए या कुछ हो जाए या दिन को या दोनों तरफ जो है ना बाढ़ एरिया या इसे कि ये लोग उधर के एजेंट हैं इधर के एजेंट हैं या बाज लोगों की मकामी दुश्मनी होती है, तो उसमें भी जो है ना वो हसासदारों को बता के मकामी दुश्मनी भी जो है ना कुछ लोग खत्म करने के लिए ये काम करते हैं। तो इस तरह की भी बाज़ औक़ात यहाँ पे चलता है। अलबत्ता वो मैं बात कर रहा था ये काशिफ वगैरह, जब एसी साहब के साथ बात हुई तो एसी साहब ने कहा कि मैंने इंटेलिजेंस से क्लियर किया है कि एक और बात मुझे याद आ गई है, मैं बताना उसको ज़रूरी समझ रहा हूँ कि इंटेलिजेंस इदारे वालों ने क्लियर किया ये ना ही लड़के जो है ना किसी मुश्किल सरगर्मी में मुलव्वस हैं और ना ही किसी और से उठाए गए हैं, अभी तक हमें भी नहीं कन्फर्म हो रहा। तो वहाँ पे मैंने एसी साहब को कहा कि एसी साहब हम ऐसे लोग मजदूर और बेबस लोग हैं कि हमारे घर एक अगर मुर्गी किसी और के घर अंडा दे दे हमें ये परेशानी होती है कि हमारे बच्चे सुबह से नाश्ता कहाँ से करेंगे। तो दूसरी बात है एसी साहब की यहाँ के जिम्मेदार आप हैं, यहाँ पे कोई भी बंदा उठाया जाता है कुछ भी होता है सबसे पहले ये होना चाहिए कि आपको आगाह होना चाहिए, उसके अलावा मकामी SHO साहब आगाह होना चाहिए। तो उन्होंने कहा मुझे अभी तक कुछ नहीं पता, इंशाल्लाह कल तक परसों तक हम कोशिश कर रहे हैं, एसी साहब भी डी साहब भी सभी के साथ लगे हुए कोशिश कर रहे हैं कि बच्चे जो है ना रिहा जाएं। तो उसी सिलसिले में जो ना ये लोग रिहा हुए हैं। अभी भी दो तीन लोग जो ना, एक तो पुलानी से मुझे कन्फर्म है कि अभी जो कल एक हैं वसीम साहब, उन्होंने मुझे बताया कि 1.5 साल हो गया है पुलानी से अभी भी एक बंदा उठाया हुआ है, अभी तक वो बंदा उसके साथ रसाई नहीं हुई है, उसके साथ घर वालों को मुलाकात नहीं हुई है। जी सर। जी ओके। और जवाद साहब आपके पास कोई इससे इजाफी मालूमात हैं इस वाक़ये के बारे में? जी सर, ये जो वाक़या हुआ है ये बड़ा अहम वाक़या है और इस किस्म के पहले भी वाक़या हुए हैं। ये पहला वाक़या जो मंजर आम पर आया है, तो जिसमें उनके कल भाई आए हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और फिर हमने कॉल दी है कि हम 14 तारीख पुरावा चौक के अंदर धरना करेंगे। तो उस वजह से इन्होंने रात 12 बजे जो है एसी साहब ने SHO साहब ने नामालूम FIR काटी है। तो इससे वाज़ेह होता है कि ये लोग कहाँ गए थे, ये 4-5 दिन कहाँ रहे हैं। इस तरह के हमारे 2-3 और नौजवान उठाए गए जिनका अभी तक इल्म नहीं है। तो 2 से है, मुसियानी मिनेतर से है, जो लोग हमारे उठाए गए हैं। तो ये रियासत जम्मू कश्मीर के लोग पुरअमन है। अगर कोई इस किस्म का वाक़या है तो ये कोर्ट किस लिए है, ये हुकूमत है और ये SPDC बैठे हुए हैं, इनको अतला करनी चाहिए, फिर उसके बाद हमारे आदमी को उठाना चाहिए। ये तो एक दरकुमी ला की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। रियासत जम्मू कश्मीर के लोग पुरअमन है। ये जिनेवा कन्वेंशन में आर्टिकल 2 की इन्होंने खिलाफ वर्जी की है। यहाँ से हमारे लोग उठा के इस्लामाबाद ले जाते हैं। ये इस सरजमीन से तो ये हमारा जो रियासत है मतनाज़ा एरिया है, यहाँ से तो कोई आदमी उठाए नहीं सकते। हमारे लोग तो पुरअमन है। रियासत जम्मू कश्मीर की कौमी आज़ादी की बात करते हैं, आलमी अमन की बात करते हैं, अपने जम्मू कश्मीर के अमन की बात करते हैं। तो लेकिन अभी तक किसी को कुछ पता नहीं है कि इनको क्यों उठाया गया। ये सिर्फ खौफ लाने के लिए, क्योंकि जो रियासत जम्मू कश्मीर की अमन मार्च निकाल से आगाज हुआ है और जो भी आगाज होता है इस वक्त, जो रियासत जम्मू कश्मीर की इबादत की बात हो रही है, अमन की बात हो रही है, जो LOC पे जो लोग रहते हैं वो दो तरफा गोलाबारी की मज़ामत करते हैं। यहाँ से दस्तखती मुहिम का आगाज हुआ, वाइट पर लड़ाए गए। तो इसका अभी तक जो इंतजामिया है वो कह रहे हैं कि यहाँ की जो स्टेब्लिशमेंट है, यहाँ जो एजेंसियां 12 हैं जो काम कर रही हैं, उन्होंने उठाए। फिर एसी साहब ने कहा कि वो जो लड़के हैं उनके ऊपर कोई इस किस्म का उन्होंने गलत काम नहीं किया, वो वापस आ जाएंगे। इससे वाज़ेह होता है कि ये स्टेब्लिशमेंट ने ये नौजवान उठाए। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने उनको सिर्फ कुछ मालूमात हासिल करने के लिए वो लेके गए थे, शायद वो उनका अपना कोई उसमें कसूर नहीं था या उन पर कोई शक शुबा नहीं था। इस वक्त की मालूमात के मुताबिक ऐसा ही लग रहा है।
ہم تو یہ نہیں ہے کوئی معلومات یہ اس طریقے سے، کیونکہ وہ تو بالکل اسٹوڈنٹ تھے، اور جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے اس سے کیا معلومات ہوتی ہے. یہاں پہ تو جو ہے نا ہمیں معاشرتی علوم جو ہے نا وہ پاکستان کا ہی دیا ہے. یہاں پہ نہ ہی وہ ان کا کسی جو ہے نا کشمیری جو جماعت ہے، میں پاکستانی جماعت کا نہیں کہتا، کشمیری جماعت کے ساتھ یا آزادی خود مختاری کی بات کرنے والی جماعت کے ساتھ بھی تعلق نہیں تھا. ان لوگوں کو ویسے پریشرائز کرنے کے لیے، اور یہ خصوصاً میں کہہ سکتا ہوں کہ نکال کی عوام کو، نکال کے لوگوں کو پریشر ڈالنے کے لیے کہ آپ لوگ اس طرح، یا آزاد کشمیر کے لوگوں کو پریشر ڈالنے کے لیے کہ آپ لوگ آزادی اور خود مختاری کی بات نہ کرو، ورنہ آپ کو اس طرح اٹھا لیں گے یا آپ کو غائب کر دیں گے. یہ تو پریشر ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے. لیکن یہ بات تو ہے کہ وہاں پر نکیال میں کچھ ہفتے قبل وزیر اعظم راجہ فاروق صاحب نے بھی کافی سخت زبان استعمال کی تھی خود مختار کشمیر کی سیاست کرنے والے کشمیریوں کے بارے میں. لیکن یہ جو لڑکے ہیں ان کا کوئی سیاسی جماعت سے بھی تعلق نہیں ہے، تو ان کو وہ کیوں، مطلب ان کو اٹھا کر وہ کیا دہشت مطلب پھیلائیں گے؟ ظاہر ہے کچھ نہ کچھ وجہ تو ہوئی، صرف دہشت پھیلانے کے لیے ان کو کیوں اٹھائیں گے جن کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ ہی نہیں ہے؟ یہ تو غیر سیاسی تھے، ان کا تعلق پی ایم این سے تھا، تو انہوں نے کسی مظاہرے میں شرکت کی، نہ ہی ان کا کوئی بھائی کسی لیڈرشپ کے ساتھ چلتا تھا. تو یہ تو ویسے ہی خوف ہمیشہ کمزور لوگوں کو اٹھاتے ہیں. جی سر، یہ خوف و ہراس پھیلانے کی بات ان نے کی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا لوگ بچوں پہ کچھ نہ ہی جرم ہے، نہ ہی کہ کچھ اور یہ لوگ ثابت کر سکیں. ہاں جی اوکے ٹھیک ہے. چلیے اس موضوع پہ اب یہی ہے کہ چلو اچھا ہوا وہ واپس آ گئے. اور اس سے ایک بات یہ بھی سامنے آئی جو آج تنویر نے بھی، جب تنویر ان کے پاس گئے گاؤں میں، وہاں ان فیملی سے بات کی، تو تنویر صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے بہت، یہ مشکل کام ہے کہ وہاں پہنچنا اور پھر فیملی سے بات کر کے اس کو پھر انہوں نے عوام کے سامنے پیش کیا. تو جی تنویر صاحب کے ہم بھی جی تنویر صاحب کے ہم بھی بہت مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمیں بہت گائیڈ کیا. انہوں نے یہاں پہ پڑاوا چوک میں عوام کو یہ بھی بتایا ہے کہ 2-4 منٹ انہوں نے دیے کہ آپ لوگ جس طرح کے پہ بارڈر پہ رہ رہے ہو، آپ لوگوں کو کوئی اٹھا نہیں سکتا. اور انہوں نے یہاں پہ ایک قسم کی آگاہی مہم یہاں پہ کی ہے کہ جو بھی ہیں، آپ کو اگر کوئی بندہ آتا ہے آپ کے پاس، وہ متعلقہ AC SHO اور جو ہے نا FIR اپلیکیشن کی کاپی لائے گا. آپ نے اس وقت گرفتاری دینی ہے، ادروائز کسی بندے کو آپ نے گرفتاری نہیں دینی ہے. اور نہ ہی، اور اس کے اگر کوئی بندہ آئے بھی گرفتاری کے لیے تو آپ نے کہنا ہے کہ متعلقہ تھانے سے جب تک نہیں کوئی بندہ آتا تب تک ہم نہیں دیتے ہیں. اور یہ بھی ساتھ انہوں نے تنویر صاحب نے کہا ہے کہ جو ہے نا اگر کوئی بھی حساس ادارہ یا کوئی بھی اس طرح کا کوئی کام کرے آپ کے ساتھ، آپ اسی وقت اسی ٹائم جو ہے نا متعلقہ تھانے میں اور متعلقہ AC صاحب کو اسی وقت جو ہے نا اطلاع دیں. یہ اطلاع دینا ضروری ہے. جی اوکے، تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ نعمان صاحب یہ معلومات دینے کا. اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس واقعے سے ایک یہ بات بھی سامنے آئی، جیسے ابھی نعمان صاحب نے بتایا کہ جو مقامی انتظامیہ ہے اس کو اس میں شامل کیے بغیر آپ ایسا کچھ نہیں کر سکتے. اور کیونکہ یہ جو بھی ادارہ ہو، خفیہ ہو یا ظاہر ہو، مقامی انتظامیہ کو بائی پاس کر کے اس طرح سے کسی کو اٹھا کے لے جانا، اگر یہ لوگ ایجنسیوں سے ان کا تعلق تھا، جیسا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارا تعلق ایجنسیوں سے ہے، تو اس حوالے سے ایسا یہ کرنے کے مجاز نہیں ہے. لیکن چونکہ ہم لوگوں کو ایک تو یہ ہے کہ اپنے حقوق کا علم نہیں ہے، اور دوسرا یہ کہ ہم اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حقوق کی باتیں صرف کتابوں میں ہوتی ہیں یا شاید مغرب میں کہیں ہوتی ہیں. ہمارے یہاں حقوق کی کیا بات ہوئی جی؟ وہ تو بس آئے اٹھا کے لے کے کیا کریں آپ. تو اور ایسا ہوتا آیا ہے، اور وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کو اپنے حقوق کا کوئی علم نہیں ہے، لہذا وہ بھی جب آتا ہے من مانی کرتے ہیں اور من مانے طریقے سے اپنے جو ہے نا وہ قانون کو توڑتے موڑتے ہیں، اپنی مرضی سے استعمال کرتے ہیں.
اور ہم چونکہ کترا جاتے ہیں کہ بس یار یہ نہ ہو کہ مجھے ہی لے جائیں یا میرا ہی کوئی اٹھا کے لے جائیں. تو سب لوگوں کے اندر یہ جو خوف ہے اس کو وہ استعمال کرتے ہیں اور مزید پھیلاتے ہیں اس طرح کے واقعات سے. تو ظاہر ہے یہ ایک حقوق انسانی کی صریح خلاف ورزی ہے. اور جو وہاں پر لوگ ہیں جو نہیں چاہتے کہ آزاد کشمیر کا امن و امان تباہ ہو، جو نہیں چاہتے کہ یہاں پر وہی صورتحال پیدا ہو جائے جو دوسری طرف کشمیر میں ہے، تو ان کو اس طرح کی چیزوں کی روک تھام کرنی ہوگی. کیونکہ اگر کوئی یہ سمجھتے ہیں لوگ کہ ادھر بھی اگر ایسا ہوگا تو پھر لوگ جو ہے نا وہ پاکستان کے ساتھ چلے جائیں گے اور لوگ جو ہے نا وہ پھر ان کے پاس کوئی راستہ نہیں رہے گا. تو یہ جو اگر کسی کو یہ سوچیں ہیں اس وجہ سے وہ ایسا کرنا چاہتے ہیں تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایسا نہیں ہوتا. جب ایک خطے میں اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے پھر وہ کسی کے پاس میں نہیں رہتا اور اس میں پھر سب اپنے اپنے مفادات کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، جیسا کہ وادی میں ہو رہا ہے، جیسے لوگوں کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہاں بھی پھر ایسا شروع ہو جائے گا تو اس سے یہ پورا خطہ جو ہے اس کے امن کو خطرہ لاحق ہو جائے گا. اس لیے یہاں پر بہت احتیاط کی ضرورت ہے آزاد کشمیر میں، اور آزاد کشمیر میں لوگوں کے تمام حقوق مان کر ان کو وہ حقوق دے کر ہی آپ یہاں بہتری کی امید رکھ سکتے ہیں. تو بہرحال یہ تو تھے. اور دوسرے اب ہمارا جو موضوع ہے آج کا وہ ہے عارف شاہد، جن کو 13 مئی 2014 کو غالباً قتل کر دیا گیا تھا. تو میں نعمان سے پوچھتا ہوں کہ نعمان، یہ جو عارف شاہد کا معاملہ ہے اس کے بارے میں آپ کو کیا علم ہے، اور یہ اتنے سالوں میں یہ کیوں کوئی پکڑا نہیں جا سکا، کچھ پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا ہوا؟ یہ جو ہے نا عارف شاہد صاحب کو جو ہے نا 13 مئی رات کو 2013 میں ان کو جو ہے نا اسلام آباد میں شہید کیا گیا ہے. یہ جو بھی کشمیر کی آزادی اور خود مختاری کی آواز بلند کرتا ہے، کیا کشمیر میں ہو، کیا گلگت میں ہو، کیا مقبوضہ وادی میں ہو، یہ انٹیلیجنس ادارے، حساس ادارے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، انڈیا کی اسٹیبلشمنٹ اور یہ جو بھی ادارے ہیں یہ نہیں چاہتے کہ کشمیر آزاد کی کوئی بھی آزادی اور خود مختاری کی بات کرے. جبکہ یہ جو ہے نا انڈیا کا وجود بھی یہ کہہ سکتے ہیں 1947 میں آیا، پاکستان کا وجود بھی، اور جبکہ مقبوضہ کشمیر تو اور جو جموں و کشمیر ہے یہ تو اس کی 100-150 سال پہلی ہے تاریخ ہے اس کی، اور تقریباً 500 سال پہلی اس کی تاریخ ہے. یہ تو جو بھی کشمیر کی آواز بلند کرتا ہے، کشمیریوں کی حقوق کی آواز بلند کرتا ہے. کیا عارف شاہد صاحب شہید، مقبول بٹ صاحب، امان اللہ صاحب، جو بھی لوگ ہیں ان کی ہمیشہ، لیاقت حیات صاحب، یاسین مالک صاحب، یہ جو بھی لوگ ہیں ان کو ہمیشہ جو ہے نا ان لوگوں نے حساس اداروں نے، کیا انڈیا کے حساس اداروں، کیا پاکستان کے حساس اداروں نے ہمیشہ جو ہے نا کشمیریوں کی آزادی اور خود مختاری کی آواز کچلنے کی کوشش کی ہے. اور یہی ہوا ہے عارف شاہد صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے. وہ بھی جو ہے نا کشمیر کی آواز اور کشمیر کے مظلوم لوگوں کی آواز بلند کر رہے تھے. ان کو اسی وجہ سے شہید کیا گیا کہ یہ کشمیریوں کی آواز بلند نہ کر سکیں، کشمیریوں کے حقوق کے بارے میں بات نہ کر سکیں، کشمیریوں کے جو ہے نا مدنیات، کشمیریوں کے جو ہے نا کشمیریوں کا جو بھی ہے مدنیات ہے، جو بھی آ رہا ہے اس کے بارے میں یہاں پہ کوئی بھی بندہ بات نہ کر سکے. جو بھی بندہ بات کرتا ہے اسے ایک ایک کر کے اٹھا کے ٹارچر سیل میں رکھ کے اس کو، جیسے آپ نے بھی ابھی کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ کھروٹے کا ایک نوجوان کو ٹارچر سیل میں رکھ کے اس کا بھی جو ہے نا قتل کر دیا گیا. یہ تو کشمیریوں کے ساتھ ازل سے یہ لوگ پاکستانی اور انڈین اساس ادارے یہی کر رہے ہیں. اس کی تو ہم پرزور مذمت کشمیری لوگ کر رہے ہیں. جی، اور عارف صاحب کے اس برسی کے حوالے سے آج بریڈ فورڈ کونسلیٹ میں ایک مظاہرہ بھی ہوا، جس مظاہرے کی کچھ جھلکیاں آپ نے JK TV پہ دیکھی ہوں گی. اور وہاں سے جو اطلاعات آئی ہیں اس کے مطابق وہاں پر مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکنان نے پاکستانی کونسلیٹ کے باہر مظاہرہ کیا اور عارف شہید کے معاملے کی مکمل تفتیش کرنے کا مطالبہ کیا اور اس کے قاتلوں کو
सजा देने का मुतालबा किया, जो कि वो गुज़श्ता तकरीबन 5 साल से कर रहे हैं। एक बार फिर उन्होंने वो मुतालबा दोहराए और अभी तक आरफ शाहिद के कातलों के हवाले से कुछ पता नहीं चला। सरदार जवाद साहब, आप तो वकील भी हैं और वो फिर चलेंगे। अच्छा ठीक है जी। उनका फिर हमारे से राब्ता मुनक़ता हो गया। मेरे ख्याल में वहां पर सिग्नल का भी इशू है, लेकिन शायद उनके फोन का भी कोई मसला होगा। बहरहाल ये जो मैं उनकी राय लेना चाहता था कि वो क्या मतलब उनके पास क्या मालूमात हैं आरफ शाहिद साहब के केस के हवाले से, और ये क्यों अभी तक इस पर कुछ नहीं हुआ। तो जाहिर है वो हमारा उनसे राब्ता नहीं रहा है। तो अभी हम चलते हैं, आज का जो आखिरी मौजू है वो है जनाब मौलाना खादम रिजवी साहब ने जो ये कहा कि कश्मीरी वही है जो कहता है कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, जो ये कहता है कि हमने आजाद रहना है, या जो कहता है, पहले उन्होंने कहा जो कहते हैं इंडिया के साथ रहना है उनको उधर ही भेज दो। तो वो यानी कि जो ये अज्यूम कर रहे थे, वो ये फर्ज कर रहे थे कि जो कश्मीरी पाकिस्तान के साथ नहीं रहना चाहता वो इंडिया के साथ रहना चाहता है। लेकिन जाहिर है हकीकत ये है कि अक्सरियत कश्मीरियों की ना इंडिया के साथ रहना चाहती है ना पाकिस्तान के साथ रहना चाहती है, वो आजाद रहना चाहते हैं। और रिजवी साहब ने कहा जी कि जो आजाद कहते हैं उनको भी उधर करो, उनको जेल में डाल दो और फिर पता चल जाएगा इनको पैसे कौन देता है। तो मतलब ये था उनका कहने का कि ये जो आजाद कश्मीर कहते हैं, हमारा कश्मीर आजाद होना चाहिए, इनको कोई पैसे देता है, और जब इनको जेल में डाला जाना चाहिए। कि ये ऐसा क्यों कहते हैं? क्योंकि रिजवी साहब फरमाते हैं कि हम इकट्ठे रहकर मिलकर काम करेंगे ना, तो उनका मतलब यह है कि पाकिस्तान के साथ रहो, अलग बात ना करो, अलग बात करोगे तो जेल में डालेंगे। तो ये जो उनकी सियासी अभी बयान सामने आया है कश्मीर के मसले पर, क्योंकि रिजवी साहब का जो ज़हूर है और उनका जो उनको जो शोहरत मिली और वो जो मंजर आम पर आए, वो एक जाहिर है मजहबी हवाले से आए। खत्म नबूवत का जो मसला बना था पार्लियामेंट में, उसको उन्होंने उठाया और उसकी बुनियाद पर उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया और जुलूस किए और धरने दिए। तो उस हवाले से उनको बहुत शोहरत मिली, और वो जो जिस अंदाज में वो खिताब करते हैं और जिस जो ज़बान इस्तेमाल करते हैं, उसकी वजह से भी पाकिस्तानी माशरे के एक हल्के ने उन समझा कि शायद वो हमारी ज़बान बोल रहे हैं, और उन्होंने जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुसलमानों की वाबस्तगी है, उनस है, मोहब्बत है, इश्क है, उसको भी उन्होंने बहुत खूबसूरती के साथ इस्तेमाल किया। और लोग उनको उस वजह से उनके अकीदतमंद हैं। और मैं यहाँ खास तौर से आज़ाद कश्मीर के लोगों से ये कह रहा हूँ, चाहे वो आज़ाद कश्मीर के अंदर हैं, चाहे वो बरतानिया में हैं, कि आज़ाद कश्मीर तारीखी तौर पर एक ऐसा खित्ता है जहाँ पर सूफिया और उलमा और हुक्मा और अल्लाह वाले लोग जो हैं, हमारे लोग उनकी बहुत इज्जत करते हैं, उनका उनको तकद्दुस देते हैं। और इस वजह से हमारे लोग जो हैं वो सदियों से यहाँ पर जो है ना बुजुर्गों की इज्जत होती रही है। मियां मोहम्मद बख्श इस धरती पर पैदा हुए, और बहुत से और मियां साहब के दौर में ऐसे सूफी बुजुर्ग भी पैदा हुए, और जाहिर है कि उसका असर लोगों पर है। लेकिन हमारे लोग इस मामले में भी हमेशा से वो मशहूर रहे हैं कि वो कुछ अरसा मौका देते हैं और फिर देखते भी रहते हैं, और जब उनको पता चल जाता है कि कोई आदमी हमारे तकद्दुस को और इस्लाम के साथ हमारी मोहब्बत को और औलिया के साथ हमारी मोहब्बत को किसी और मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, तो वो उसको पहचान भी लेते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि अपने तमाम बहन भाइयों को, आज़ाद कश्मीर के लोगों को, कि आपका तकद्दुस, आपकी अकीदत हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अपने दीन इस्लाम से, अपने औलिया से, अपने हुक्मा से अपनी जगह है,
وہ مقدس بات ہے, وہ آپ کا اپنا حق ہے. آپ جس کے ساتھ چاہیں, جس طریقے سے چاہیں, آپ اپنے دینی جذبات کا اظہار کر سکتے ہیں مہذب طریقے سے. لیکن یہ جانیں بہت ضروری ہے یہ بات جاننا کہ آپ یہ جانیں کہ سیاست اور مذہب کہاں کہاں ہو رہا ہے. مذہب کے نام پر جو سیاست ہے وہ مذہب نہیں ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بالکل بجا, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر ابھار کر پھر اگلے ہی سانس میں, اگلے ہی جملے میں یہ کہنا کہ جو کشمیری آزادی چاہتا ہے اس کو جیل میں ڈالو, یعنی کہ جو اپنے وطن کی آزادی چاہتا ہے اس کو جیل میں ڈالو. یہ تو انڈین بھی کہتے ہیں نا, بی جے پی والے بھی, کہ یہ جو کشمیری آزادی مانگ رہے ہیں ان کو ختم کر دو. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ہندوستان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتا اس کو پاکستان میں بھیج دو یا ختم کر دو. تو یہ جو دونوں طرف کی جو منافرت اور نفرت امیز سوچ ہے کشمیر کے بارے میں, یہ ہندو اور مسلمان دونوں جو فرقہ پرست ہیں, جو ان کے مذہب کے اپنے مذہب کے نام پر فرقہ پرستی کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ہندوازم یا اسلام جو ہے مذہب کی حیثیت سے کوئی اس طرح کی تعلیمات ہیں. یہ لوگ ان کو اپنی مرضی سے, اپنے طریقے سے مور کر, جو توڑ کر ان کو وہاں کے تاریخی سیاق و سباق سے نکال کر آپ کے جذبات کو ابھار کر پھر اپنی مرضی کی سیاست کر رہے ہیں. یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. اور بہت جلد آپ لوگ جو ہے نا وہ یہ دیکھ بھی لیں گے کہ یہ لوگ کس طرح سے دین کو استعمال کریں سیاسی مقاصد کے لیے. یہ بات عام انسانوں کو یہ سمجھنی چاہیے, ان کو اس کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے, ورنہ آپ کامن سینس کی بات ہے. جو شخص دین کو سیاست میں استعمال کر رہا ہے وہ سیاست کر رہا ہے, وہ دین نہیں کر رہا ہے. تو عبادت جو کہا جاتا تھا, سیاست عبادت, تو وہ ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ مطلب ہے اس کا. یہ مطلب نہیں ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. تو اس لیے آپ دیکھیں اور سمجھیں اور جانیں, اور آزاد کشمیر کو استعمال نہ ہونے دیں. آزاد کشمیر کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ خود کو استعمال نہ ہونے دیں. کوئی بھی آپ کو بھائی صاحب کچھ نہیں جو ہے نا مدد کرے گا جب تک آپ خود اپنی مدد نہیں کریں گے. اور آج اگر دین کے نام پر اور فرقوں کے نام پر ان لوگوں نے آپ کو آپ کے اپنے ہی وطن کے ان لوگوں کے خلاف استعمال کیا جو وطن کی آزادی چاہتے ہیں, تو کل آپ بھی ان کا نشانہ بن جائیں گے, کیونکہ ان کے نزدیک آپ بھی قابل اعتبار نہیں. اور 70 سال یہ ثبوت ہے اس بات کہ 70 سال سے جو آزاد کشمیر کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے, اس لیے اس چیز کو سمجھا جائے. تو میں ابھی جاتے جاتے اس پر اپنے نعمان نذیر صاحب کے خیالات بھی سننا چاہوں گا. نعمان صاحب, یہ جو رضوی صاحب فرما رہے ہیں آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی, یہ تو رضوی صاحب نے اپنی سوچ بتائی ہے نا کہ کیا ہونا چاہیے. دیکھیں, آپ نے ابھی بھی کہا ہے کہ بوزا کشمیر میں یا ہندوستان میں جو مسلمان رہ رہے ہیں کہ ان کو بی جے پی اور جو ہے نا ہندو جماعتیں یا ہندو تنظیمیں ان کو کیا کہتی ہیں کہ یا تو آپ پاکستان میں رہو یا انہیں قتل کر دو. تو یہ جو رضوی صاحب نے بات کہی ہے, میرے مطابق یا میرے ذہن کے مطابق ان کو یہ بات تو نہیں کہنی چاہیے تھی. اور دوسری عوام آزاد کشمیر کی عوام یہ بھی سمجھتی ہے کہ علماء کرام یا مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے یا جو بھی ہو گئے, انہوں نے کتنا نا ہمارے لیے آواز اٹھائی ہے. یہ ہمارے یہاں پہ کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں 2013 سے لے کے اب تک, 1992 سے لے کے اب تک, جتنے بھی لوگ جو بھی شہید ہمارے لوگ ہوئے ہیں, ہمیں کتنا انصاف دیا گیا ہے, کتنا حق دیا گیا ہے. یہ مذہبی جماعتیں کتنی جو ہے نا بولی گئی ہیں. یا اب کشمیر کی جو قوم ہے وہ بھی جو ہے وہ خاموش, یا کشمیر کی قوم اب اتنی بیوقوف نہیں ہے کہ وہ اب بات نہیں کر سکتی ہے یا کسی بات کو کوئی سمجھ نہیں سکتی ہے. پاکستان, سعودی عرب یا ایران یا جو بھی اسلامی ملک ہیں وہ ہماری ان کے ساتھ ہمدردیاں ہیں. یہ نہیں کہ ہم جو ہے نا ان کے غلام بن جائیں گے یا ہم ان کے ساتھ ہلاک کریں گے, یہ نہیں ہم کر سکتے. اب یہ وقت نہیں آ رہا ہے. ہم جب بھی کریں گے اپنی آزادی خود مختاری کی بات کریں گے, ہم اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اپنی آزادی اور خود مختاری پہ اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہیں, اور ہمارے آباء و اجداد آج دن تک ان نے ہجرت کیا اور اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کیا ہے. جی,
بہت شکریہ جناب نعمان نذیر صاحب اور سردار جواد صاحب، جواد انور صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ. آپ لوگ نے وقت دیا اور ظاہر سگنل کی وجہ سے ہمارا اس طرح سے بات نہیں ہو سکی ہے جس طرح سے ہونی چاہیے، لیکن پھر بھی میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی باتیں لوگوں تک پہنچ گئی ہیں اور امید کرتے ہیں کہ وہاں حالات بہتری کی طرف جائیں گے اور تمام لوگ اس کو صورتحال کو ایک بالغ نظری سے اور میچور طریقے سے چیزوں کو ڈیل کریں گے. تو آج کا جو پروگرام تھا، یہ خصوصی پروگرام ان 3 باتوں کے حوالے سے جو کیا تھا، اس کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے اور میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.